बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं पटवारी अब्दुशकूर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ये महकमा माल यानी रेवेन्यू डिपार्टमेंट का जो सबसे बड़ा ऑफिसर होता है, जो सबका बाप होता है, वो है नंबर 1 पे SMBR, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब। नंबर 2 DCO EDOR, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर, एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर ऑफ रेवेन्यू, जिसको हम डिप्टी कमिश्नर बोलते हैं। पहले इनके नाम हुकूमत पंजाब ने चेंज कर दिए थे, अब वही पुराना नाम डिप्टी कमिश्नर यानी DC है। नंबर 3 पे DOR, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर ऑफ रेवेन्यू, जिसको हम ADCR भी बोलते हैं, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू। उसके बाद है जी नंबर 4 पे DDOR, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर ऑफ रेवेन्यू यानी असिस्टेंट कमिश्नर AC साहब। नंबर 5 पे हैं जी तहसीलदार, इनको रेवेन्यू ऑफिसर भी कहते हैं। नंबर 6 पे है नायब तहसीलदार। नंबर 7 कानून गो गिरदावर। नंबर 8 पे आता है जी पटवारी, लेकिन लोग कहते हैं जी पटवारी ज़मीनी खुदा होता है। नऊज़ बिल्ला अस्तगफिरुल्लाह, ऐसी बात नहीं है। जो अच्छे पटवारी होते हैं वो पांचों उंगलियां जिस तरह बराबर नहीं हैं, इसी तरह पटवारी भी बराबर नहीं है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पटवारी के बस्ते में कौन कौन सा रिकॉर्ड होता है। ज़रा आप इस चीज़ पे गौर करें। जो पटवार का कोर्स कर रहे हैं या नए पटवारी भर्ती हुए हैं तो वो इसको सेव भी कर लें, और ये चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ इनको गौर से सुने। नंबर 1 मिसल हकीयत, इसको हम हक़ाइक़ का मजमुआ कहते हैं। यानी मिसल हकीयत एक हक़ाइक़ का मजमुआ की मिसल होती है, डॉक्यूमेंट्स है, जिसको हम मिसल हकीयत कहते हैं। ये भी जमा बंदी की तरह जो है। इसकी मज़ीद डेफिनेशन जो है मैं आगे चल कर आपको बताता हूँ। नंबर 2 पे है फील्ड बुक। पहले आप इन सारे चीज़ों के नाम सुन लें, इनकी जो डेफिनेशन है वो मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। नंबर 3 पे रजिस्टर हकदारान ज़मीन, मिसल मियादी भी होती है, इसको जमा बंदी भी कहते हैं, और इसके साथ और भी कागजात शामिल होते हैं, दस्तावेज़ात शामिल होती हैं। अच्छा, नंबर 4 रजिस्टर इंतकालात उबलीग दाखिल खारिज भी कहते हैं। नंबर 5 पे है रजिस्टर खसरा गिरदावरी। नंबर 6 रजिस्टर तगय्युरात काश्त व कब्ज़ा व लगान। नंबर 7 रोज़नामचा वाक़ियाती। नंबर 8 रोज़नामचा कारगुजारी। नंबर 9 रोज़नामचा हदायती, हिदायत भी कहते हैं। नंबर 9 पे जो रोज़नामचा हदायती लिखा हुआ है इसको रोज़नामचा हिदायत भी कहते हैं। नंबर 10 रोज़नामचा पड़ताल। नंबर 11 रजिस्टर उजरत नकूल कागजात। नंबर 12 रजिस्टर सामान पैमाइश। नंबर 13 रजिस्टर ज़ेर हिफाजत कागजात। नंबर 14 लाल किताब। नंबर 15 ढाल बाच। नंबर 16 रजिस्टर ज़रई इनकम टैक्स। नंबर 17 शिजरा पार्चा। नंबर 18 फ़र्द बदरात, फ़र्द बदर भी कहते हैं, फ़र्द बदरात भी कहते हैं, कोई बात नहीं। अच्छा, नंबर 1 पे है मिसल हकीयत। ये किस वक्त तैयार होती है? बावक्त बंदोबस्त या कंसोलिडेशन ऑपरेशन तैयार होती है। यानी दौरान बंदोबस्त, सेटलमेंट या दौरान इस्तेमाल 20 से 40 साल के बाद रिकॉर्ड की तजदीद होती है, या जब भी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू चाहे। अच्छा, तारीफ में इसमें मालकान के हुकूक, काश्त और मालिया का इंदराज होता है। नंबर 2 जो पटवारी के बस्ते में है वो होती है फील्ड बुक। बावक्त बंदोबस्त कंसोलिडेशन ऑपरेशन तैयार होती है, यानी या सेटलमेंट के वक्त
یا جب اشتمال اراضی ہوتی ہے اس وقت یہ تیار ہوتی ہے۔ اس کی تعریف جو ہے وہ تھوڑی سی میں وضاحت کر دوں۔ اس میں نمبران خسرہ سلسلہ وار چلتا ہے اور ہر خسرہ کا حدود اربع اور رقبہ و قسم زمین کا اندراج ہوتا ہے۔ اس کے آگے ہے جی نمبر خسرہ کی تعریف۔ جب کسی زمین کے ٹکڑے کی پیمائش اور استخراج کر لیا جاتا ہے تو اس ٹکڑے کو ایک نمبر دے دیا جاتا ہے جو نمبر خسرہ کہلاتا ہے۔ پیمائش پیمانہ کرم میں 5 فٹ کا ہوتا ہے۔ پیمائش پیمانہ کرم 5 فٹ کا ہوتا ہے، یعنی 1 کرم۔ یہ 5 فٹ سے زیادہ 5.5 فٹ کا بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہمارے ہاں جو زرعی ایگریکلچرل لینڈز ہیں جیسے ڈویژن بہاولپور ہو گیا، ڈی جی خان، ملتان، تو یہاں پہ جو ہے 5.5 فٹ کا جو ہے وہ 1 کرم ہے۔ جہاں پہ 5 فٹ وہ ہیں شہری یعنی ایریے، بگ سٹیز، جن میں اسلام آباد، لاہور، کراچی یا ملتان میں بھی کہیں کہیں پہ ہے، تو اس کا پیمانہ پیمائش جو ہے وہ 1 کرم 5 فٹ کے برابر ہوتا ہے۔ جہاں کرم 5 فٹ کا ہوگا وہاں 225 مربع فٹ کا ایک مرلہ ہوتا ہے، اور جہاں پہ کرم 5.5 فٹ کا ہوگا وہاں 272.25 مربع فٹ کا ایک مرلہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ یہ زیادہ تر جہاں پہ زرعی رقبے ہیں، جہاں پہ یعنی کمرشل وغیرہ نہیں ہے یا بہت لمبے کھاتے ہیں، جہاں پہ ایگریکلچرل لینڈ ہے، تو وہاں پہ 272.25 مربع فٹ کا ایک مرلہ ہوتا ہے، یعنی کرم کی پیمائش ہے 5.5 فٹ۔ اچھا، 9 سرساہی کا ایک مرلہ ہوتا ہے، پھر 20 مرلے کی ایک کنال ہوتی ہے، یا 20 مرلے کا ایک کنال ہوتا ہے وہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ 8 کنال کا ایک گھماؤں یعنی ایکڑ ہوتا ہے، قلعہ بھی بولتے ہیں۔ نمبر 3 جو بستے میں چیز ہے وہ ہوتی ہے جی رجسٹر حقداران زمین۔ اس کو مثل میادی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ ہر 4 سال بعد مرتب ہوتی ہے، تو اس کو عام زبان میں جمع بندی بھی بولتے ہیں۔ ہر کوئی جمع بندی کہتا ہے، تو اصل میں وہ اس کا نام جو ہے رجسٹر حقداران زمین مثل میادی ہے۔ تو 4 سالہ دور میں یہ تیار ہوتی ہے۔ اس میں مالکان، مزارعان، کاشتکاران وغیرہ کے حقوق اور مالیہ کا اندراج ہوتا ہے، اور یہ رجسٹر ہر 4 سال کے بعد تیار ہوتا ہے۔ اس کو تیار کرنے کے لیے درج ذیل کاغذات درکار ہوتے ہیں۔ نمبر 1 سابقہ شدرہ نصب مالکان۔ نمبر 2 سابقہ رجسٹر حقداران زمین۔ نمبر 3 رجسٹر داخل خارج یا رجسٹر انتقالات۔ یہ چیز ایک ہی ہے، داخل خارج بھی بولتے ہیں، رجسٹر انتقالات بھی کہتے ہیں۔ نمبر 4 پہ ہے رجسٹر خسرہ گرداوری۔ یہ چیزیں ہوں تو پھر رجسٹر حقداران زمین جو ہے وہ تیار ہوتی ہے۔ اس کے لیے یہ ڈاکومنٹس انتہائی ضروری ہیں، اس کے بغیر 4 سالہ دور کی جمع بندی مرتب نہیں ہو سکتی۔ یہ سابقہ ادوار کی جو چیزیں ہیں یہ میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اس کے بعد ہے جی نمبر 4 پہ بستے میں رجسٹر انتقالات یعنی داخل خارج۔ اس میں حقوق کی منتقلی ہوتی ہے۔ اس میں سلسلہ نمبر 1 بندوبست سے لے کر دوسرے بندوبست تک مسلسل جاری رہے گا، سیریل نمبر۔ ٹھیک ہے، یہ بڑی پوائنٹ کی بات ہے، یعنی لوگ پوچھتے ہیں جی یہ انتقال نمبر کیا ہوتا ہے، تو یہی انتقال کا سیریل نمبر جو ہے نا، ایک بندوبست سے لے کر دوسرے بندوبست تک مسلسل جاری رہے گا، نمبرنگ وہی چلتی رہے گی۔ نمبر 5 رجسٹر خسرہ گرداوری۔ اس میں اجناس فصلات کا تخمینہ لگانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ موضع میں جتنے خسرہ نمبرات ہوتے ہیں وہ سلسلہ وار چلتے ہیں۔ یہ رجسٹر 4 سال کے لیے ہے۔ گرداوری سال میں 3 بار ہوتی ہے۔ کتنے بار؟ 3 بار۔ اچھا، یہ اس کے بعد اس میں جو چیزیں لکھی جاتی ہیں وہ آپ ذرا توجہ فرمائیں۔ فصل خریف کی گرداوری ہم کرتے ہیں 1 اکتوبر سے لے کر 31 اکتوبر تک۔
फसल खरीफ की अजनास दर्ज झेल हैं। ये फसलों को भी नए पटवारी साहबान जो अभी काम सीख रहे हैं या जो भी अपना इसमें ट्रेनिंग कर रहे हैं या डायरेक्ट नायब तहसीलदार भर्ती हुए हैं, उनकी जो है ना मालूमात में जो है वो इजाफे के लिए मैं चीज़ें बता रहा हूँ कि फसल खरीफ की अजनास में कपास, गन्ना, चावल, मक्की, बाजरा, ज्वार, मूंग, मूठ, माश, तिल, गवारा, मटर, गाजर, मूली, गोभी, बैंगन, मिर्च, पालक वगैरह वगैरह। अच्छा जी, अब है फसल रबी। 1 मार्च ता 31 मार्च गंदम, जौ, नखुद, बरसीम, लूसन, सरसों, तारा मीरा, इलसी वगैरह। अच्छा, उसके बाद तीसरी जो गिरदावरी होती है वो है फसल ज़ैद रबी की। कौन सी? फसल ज़ैद रबी। ये होती है 15 अप्रैल से 30 अप्रैल तक। फसल ज़ैद रबी की अजनास जो हैं वो दर्ज झेल हैं। उसमें जो फसलें होती हैं ना वो खरीफ में शामिल होती हैं ना रबी में, बल्कि ये खरीफ और रबी के दरमियान होती हैं, जैसे सौंफ, धनिया, कद्दू, करेला, टींडे, प्याज, तंबाकू, तरबूज, खरबूजा वगैरह। ये चीज़ें हम ज़ैद रबी में जो है इसका इंदराज करते हैं। आज मैंने आपको जो है खसरा गिरदावरी तक जो है उसकी डेफिनेशन बताई है। खाना काश्त में जो है काश्तकार का कब्ज़ा भी इसमें इंदराज होता है अपना खसरा गिरदावरी में, यानी 2 कॉलम होते हैं, एक मलकियत का, दूसरा काश्त का। तो काश्त में हम कब्ज़ा दर्ज करते हैं। कब्ज़ा जब तब्दील होता है तो उसका वो फिर मैं आगे बताऊंगा कि किस तरह इंतकाल को जो है उसमें अमल दरामद किया जाता है। खसरे की मेरी वीडियो भी पूरी मौजूद है, उसमें भी आप मुलाहज़ा फरमा सकते हैं। बहुत शुक्रिया।